आदाब। मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अब देखें एक अहम खबर। 2 महीने 8 दिन बाद थमेगी या हुसैन की सदाएं। लेकिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद कभी खत्म नहीं होगी। 2 महीने और 8 दिन मुहर्रम की पहली तारीख से जिस आज़ादारी की सदाएं गूंज रही थी, आज वो अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच गई हैं। कहीं मजलिसें हुई, कहीं मातम हुआ, कहीं नौहे गूंजे, कहीं जुलूस निकले और कहीं सबीलों पर लोगों ने प्यासों को पानी पिलाया। आज 8 रबीउल अव्वल है और आज इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। इसी के साथ मुहर्रम से शुरू हुई 2 महीने 8 दिन की खास आज़ादारी का दौर अपने समापन पर पहुंच गया। लेकिन सवाल ये है, क्या आज के बाद या हुसैन की सदाएं खत्म हो जाएंगी? नहीं, आज़ादारी का एक खास दौर ज़रूर ख़त्म होगा। मातम और जुलूसों का वो सिलसिला जो मुहर्रम से लेकर आज तक दिखाई देता रहा, अब अपने आखिरी मुकाम पर पहुंच रहा है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद वो कभी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि करबला सिर्फ एक घटना का नाम नहीं है। करबला एक संदेश है, सच्चाई का संदेश, इंसाफ का संदेश और इंसानियत के लिए कुर्बानी का संदेश। करीब 1400 साल पहले करबला की ज़मीन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों ने जो कुर्बानी दी, उसकी याद आज भी पूरी दुनिया में जिंदा है। इसलिए आज़ादारी सिर्फ मातम का नाम नहीं है, आज़ादारी करबला को याद करने का नाम है, उस कुर्बानी को याद करने का नाम है और उस संदेश को नई पीढ़ियों तक पहुंचाने का नाम है। लेकिन हिंदुस्तान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की तस्वीर और भी बड़ी दिखाई देती है। लखनऊ हो, हैदराबाद हो, मुंबई हो, दिल्ली हो, हल्लौर हो या मध्य प्रदेश का जावरा, जगह अलग है, अंदाज अलग है, लेकिन आवाज एक है, या हुसैन। और जावरा की हुसैन टेकरी इसकी एक बेहद मिसाल है। चेहलुम के मौके पर देश के अलग अलग हिस्सों से लोग यहाँ पहुँचते हैं। अलग अलग धर्मों और समुदायों के लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में यहाँ आते हैं। आग के ऊपर से गुजरते हुए लोग और जबान पर एक ही नाम, या हुसैन। यहाँ एक बात साफ दिखाई दे रही थी, हुसैन की मोहब्बत किसी एक समुदाय तक सीमित नहीं है। ये हिंदुस्तान की एक अलग तस्वीर है, जहाँ कोई हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, अलग अलग लोग अपनी अपनी आस्था और अपने अपने तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में जुड़ते दिखाई देते हैं। क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कहानी सिर्फ एक मजहब की कहानी नहीं, ये इंसानियत की कहानी है। और शायद इसी एहसास को जोश मलिहाबादी ने अपने अंदाज में कहा था, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। अब जरा लखनऊ की तस्वीर देखिए। लखनऊ की आज़ादारी अपने आप में एक अलग पहचान रखती है। मुहर्रम की पहली तारीख से मजलिसों और मातम का जो सिलसिला शुरू होता है, वो आज 8 रबीउल अव्वल तक चलता रहता है। आज लखनऊ में काज़मैन में अलग अलग अंजुमनें मातम कर रही हैं, नोहे पढ़े जा रहे हैं, जुलूस निकाले जा रहे हैं और हर तरफ
یا حسین کی صدائیں سنائی دے رہی ہیں۔ آج کی یہ عزاداری صرف ایک دن کا کارکرم نہیں ہے، یہ 2 مہینے 8 دن کے ایک لمبے سفر کا آخری پڑاؤ ہے، اور اس آخری پڑاؤ میں درد بھی ہے، یاد بھی ہے، اور عجیب سی خاموشی بھی، کیونکہ آج کے بعد اس عزاداری کا دور ختم ہو جائے گا۔ لکھنؤ کی عزاداری میں ایک ایسا وقت بھی آتا ہے جب نوحے اور کلام اس درد کو اپنی آواز دیتے ہیں۔ اب چلتے ہیں ڈمریا گنج کے ہلور کی طرف، جو شیعوں کی آبادی کا ایک مرکز ہے۔ 8 ربیع الاول کے موقع پر وہاں بھی عزاداری کی اپنی الگ تصویر دکھائی دیتی ہے۔ جلوس نکلتے ہیں، اماریاں نکالی جاتی ہیں، بڑے بڑے تعزیے رکھے جاتے ہیں، اور دوپہر کے بعد ان تعزیوں کو کربلا کی طرف لے جایا جاتا ہے۔ لوگ جلوس میں شامل ہوتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، نوحے پڑھے جاتے ہیں، اور پورا ماحول کربلا کی یاد سے بھر جاتا ہے۔ لیکن یہ کہانی صرف بھارت تک سیمت نہیں۔ اب کربلا کی طرف چلیے، کیونکہ جب چہلم اور اربعین آتا ہے تو دنیا کے الگ الگ حصوں سے لاکھوں زائرین کربلا پہنچتے ہیں۔ کوئی ہزاروں کلومیٹر دور سے آتا ہے، کوئی پیدل سفر کرتا ہے، کوئی اپنے بچوں کے ساتھ آتا ہے، اور سب کی منزل ایک ہوتی ہے کربلا، جہاں امام حسین علیہ السلام کی قربانی آج بھی دنیا کو یاد دلاتی ہے کہ ظلم کے سامنے کھڑا ہونا کیا ہوتا ہے۔ اس لیے بھارت میں آج 2 مہینے 8 دن کی عزاداری کا یہ خاص دور ختم ہو رہا ہے، لیکن کربلا کی کہانی ختم نہیں ہو رہی۔ لکھنؤ سے جاورا تک، ہلور سے کربلا تک انداز الگ ہو سکتے ہیں، بھاشائیں الگ ہو سکتی ہیں، رسمیں الگ ہو سکتی ہیں، لیکن امام حسین علیہ السلام کی یاد آج بھی لوگوں کو جوڑتی ہے۔ اور اب کل 9 ربیع الاول ہوگا۔ شیعہ سمودائے میں اس دن کو عید زہرا کے روپ میں منانے کی پرمپرا ہے، یعنی آج کے درد کے بعد کل خوشیوں کا دن آئے گا۔ محفلیں ہوں گی، مٹھائیاں بانٹی جائیں گی، ایک دوسرے کو مبارکباد دی جائے گی، لیکن آج جب 2 مہینے 8 دن کی عزاداری اپنے آخری مقام پر پہنچ رہی ہے، جب آخری جلوس نکل رہا ہے، جب آخری بار اس دور میں ماتم کی صدائیں گونج رہی ہیں، تو شاید عزادار کے دل میں ایک سوال ضرور ہوگا، اب سال بھر تک کیا کریں گے؟ کیونکہ 2 مہینے 8 دن کی عزاداری ختم ہو سکتی ہے، لیکن حسین کی یاد ختم نہیں ہو سکتی۔ ماتم کی آواز کچھ سمے کے لیے تھم سکتی ہے، لیکن کربلا کا سندیش کبھی نہیں تھمے گا۔ جلوسوں کا یہ سلسلہ کچھ سمے کے لیے رک سکتا ہے، لیکن حسین سے محبت کبھی نہیں رک سکتی۔ کربلا آج بھی زندہ ہے، اور جب تک انسانیت زندہ ہے، حسین کی کہانی بھی زندہ رہے گی۔ لیکن شاید ان 2 مہینے اور 8 دنوں کا سب سے بڑا سوال یہی ہے، ہم نے امام حسین علیہ السلام کا پیغام سنا، کربلا کا درد سنا، جناب زینب سلام اللہ علیہا کا صبر سنا، تو کیا اس عزاداری کے بعد ہم اپنے اندر کوئی بدلاؤ لائیں گے؟ اگر ہمارے اندر
कोई बुराई है तो उसे छोड़ने की कोशिश करेंगे। अगर हम किसी पर जुल्म कर रहे हैं तो क्या अब जुल्म करना छोड़ देंगे? अगर हमारे अंदर नफरत है तो क्या उसे मोहब्बत में बदलेंगे? क्योंकि करबला को याद करने का असली मकसद सिर्फ आंसू बहाना नहीं है, बल्कि अपने किरदार को बदलना है। 2 महीने 8 दिन तक हमने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम सुना। अब जरूरत है कि उस पैगाम को अपनी जिंदगी में उतारें। यही अज़ादारी की असली कामयाबी है और शायद यही करबला का सबसे बड़ा संदेश भी। या हुसैन, आपसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।